चांद मेरे आंगन का फाखरा जबीन का एक बहुत ही ज़बरदस्त नावल जो आप सुन सकते हैं ऑडियो में। एपिसोड 7। ज़हीर नुमान का खत आया था जिसमें सुरैया ने सारे घर वालों को रमज़ान का बाबरकत महीना शुरू होने पर मुबारकबाद दी थी और साथ ही साथ दादी अम्मा को बेहद ताकीद भी की थी कि वो ईद से कबल अपनी आमद के प्रोग्राम से आगाह कर दें ताकि ज़हीर इन्हें लेने के लिए आ सके। अहमद ने खत पढ़कर सुनाया था और ये बात सुनते ही सब घर वाले चीख उठे थे। नहीं दादी अम्मा, इस दफ़ा आप ईद हमारे यहाँ मनाएंगी। अरे नहीं भाई, सुरैया ने इतने दिन भी जाने कैसे काट लिए मेरे बगैर। वो तो मैके भी जाए तो एक आध दिन में ही लौट आए कि अम्मा पीछे अकेली होंगी। दादी ने बड़े मीठे लहजे में इनकार किया था, फिर भी सबके मुंह बन गए। लेकिन दादी अम्मा, हमारा भी तो कुछ हक बनता है ना आप पर। जफर ने फौरन इन्हें याद दिलाया। और फिर ज़हीर भाई है ना इनके पास, अहमद ने भी कहा। वो तो ठीक है बेटा, लेकिन ये लड़के वाले ऐसे मौक़ों पर घरों में कब रहते हैं। वो भी निकल जाएगा अपने दोस्तों में, सुरैया बेचारी होलती रहेगी खाली घर में। दो तरफा पुरखुलूस मोहब्बतों के इस मुजाहरे ने इन्हें अजीब उलझन में डाल दिया था, मगर बहू की तन्हाई का एहसास भी शिद्दत से था जो इनकी अदम मौजूदगी के बायस ईद के पुरमसरत मौके पर यकीनन मज़ीद बढ़ जाना था। तो दादी अम्मा ऐसा करते हैं कि ताई सुरैया और ज़हीर भाई को यहाँ बुला लेते हैं। इस दफ़ा हम ईद इकट्ठे मनाएंगे। बाकी सब ने भी इसकी पुरजोर ताकीद की थी। हाँ, ऐसा हो तो सकता है, मगर बेटा उठने बैठने में थोड़ी तंगी हो जाएगी। वो तो दो ही तो कमरे हैं इस घर में, फिर खर्च भी पहले से बहुत बढ़ जाएगा खामखा में। दादी अम्मा बात के हर पहलू को मद्देनजर रखती थी। ले दादी अम्मा, ये क्या बात हुई भला। सादी बुरी मान गई थी। दिल में जगह हो तो घर में जगह खुद ब खुद बन जाती है। बाकी रही खर्च की बात, आने वाला रिस्क अपने साथ लेकर आएंगे। हम खुद रूखी सूखी खा लेंगे, मगर इनकी मेहमान नवाजी में फ़र्क नहीं आने देंगे। बस अब आप जल्दी से इन्हें खत लिखवाकर यहाँ आने की दावत दे दें। सादिया ने इन्हें कायल करके ही छोड़ा। चलो ठीक है भाई, मैं आज शाम को ही टेलीफोन कर दूंगी। टेलीफोन क्यों दादी, खत लिखवा लेना, सादिया ने इनसे कहा, मगर वो मुस्कुराते हुए नफ़ी में सर हिलाने लगी। जो बात मैंने इससे बतानी है वो खत में नहीं लिखी जा सकती, वो भी इस सूरत में जबकि खत तुमसे लिखवाना हो। दादी ने इसके सर पर हल्की सी चपत लगाते हुए मबहम सी बात की थी। सादिया को इनकी बात समझ में तो नहीं आई थी, मगर कुरैद इसलिए नहीं था कि इसके बाद इसके जहन पर एक नई फिक्र सवार हो चुकी थी। गर्मियों में फिर भी सहूलत रहती थी, मगर सर्दियों में वो सब मुश्किल चार पाए कमरों में ठूस फूस कर पूरे आते थे। रात गए तक वो इस मसले के बारे में सोचती रही, फिर एक फैसला करके इत्मीनान से सो गई। अगले रोज जब दादी अम्मा फारूक के साथ पीसी और फोन करने गई तो शहर के आखिर कोने में बने स्टोर को खाली करने के लिए वो कमर बस्ता हो चुकी थी। यहाँ पहले सिर्फ अम्मा की जहीज की पेटियाँ, संदूक और ट्रंक वगैरह पड़े रहते थे। बाद में कार्ड कबाड़ भी इसी कमरे में भरता चला गया और बाद में स्टोर की शक्ल इख्तियार कर गया था। स्टोर खाली करना शुरू किया तो कई चीज़ें ऐसी निकल आई जो दादी की ट्रेनिंग के बाद कारामद बनाई जा सकती थी। इन्हें निकालकर सादे ने अलग कर लिया था। बाकी कुछ मुरम्मत की काबिल कुर्सियाँ थीं, कोई एक टांग की मेज़ थी, कुछ पुराने बैग्स, पुराने जूते और इसी किस्म की अलग अलग चीज़ें जो सादिया ने अम्मा से आंख बचाकर बाहर फेंकवा दी। बाकी का सारा सामान छत पर मौजूद कोठी में पहुंचा दिया, जहां सर्दियों के लिए ईंधन वगैरह रखा जाता था। 2 दिन की लगातार मेहनत के बाद इसने पाइप का पानी लेकर फर्श और दीवारों के साथ साथ छत भी धो डाली थी। ये कमरा बाकी कमरों की निस्बत काफ़ी कुशादा था। अम्मा की पेटियां एक दीवार के साथ लगाई तो चारपाइयों की जगह आसानी से निकल आई। इसने कवर्स ढूंढ ढांड कर धोए और पेटियों पर डाल दिए। चारपाइयों पर चादरें बिछाकर तकिए रख दिए। कमरे की दाई दीवार के साथ अभी भी काफ़ी जगह बच रही थी।
وہاں اس نے اسٹور سے نکلی ہوئی ایک موٹی سی دری کو دھو کر پیوند کاری کر کے بچھا دیا، اوپر ایک چادر ڈال کر تکیہ رکھ دیا تھا۔ گھر میں عبادت کے لیے بالخصوص رمضان کے دنوں میں پرسکون جگہ کی کمی ہمیشہ محسوس ہوتی تھی، سو اب وہ پوری ہو گئی تھی۔ کمرے کی بسان دور کرنے کے لیے اس نے دونوں کھڑکیاں کھول کر کمرے میں اگربتی لگا دی تھی۔ دروازے اور کھڑکیوں کا میل کچیل صاف کرنے کے لیے اس نے دادی کی ہدایت کے مطابق سرسوں اور مٹی کے تیل میں کپڑا بھگو کر ان پر رگڑا تھا، جس سے وہ قطرے نئے معلوم ہونے لگے تھے۔ اسٹور کی صفائی کے دوران پیتل کے 2 نہایت خوبصورت گلدان نکلے تھے، مگر ان کا رنگ اس قدر سیاہ پڑ چکا تھا کہ اس نے یوں ہی اوپر کوٹھیوں میں پھینک دیے۔ بعد میں دادی سے سرسری انداز میں ذکر ہوا تو انہوں نے فوراً گلدان واپس منگا لیے، پھر سنترا کاٹ کر اس پر لیموں لگا کر گلدان پر رگڑا تو چند منٹوں میں ہی گلدان خوب چمک اٹھے تھے۔ یہ تو کمال ہی ہو گیا بھائی، سادے کمرے میں آتے جاتے گلدانوں کو دیکھتی تو بے اختیار کہہ اٹھتی، ارے یہ چھوٹے چھوٹے کمال ہی مل کر بڑا کمال دکھاتے ہیں سادے بیٹی، لہٰذا انہیں اچھی طرح ذہن میں بٹھا لو۔ دادی لگے ہاتھوں اسے نصیحت کرنے سے نہ چکتی۔ چاقو چھریوں کے دستے مسلسل استعمال سے سیاہ پڑ جاتے ہیں، ان پر نمک اور لیموں رگڑا جائے تو ایک دم صاف ہو جائیں گے۔ لوہے کی چیزوں پر عموماً زنگ لگ ہی جاتا ہے، روئی کو سرکے میں بھگو کر زنگ پر پھیر دو تو اور پھر نتیجہ دیکھو۔ دادی کے بتانے پر وہ تمام ٹوٹکے آزماتی اور انہیں 100% درست پا کر حیرت کا اظہار کیے بغیر نہ رہ پاتی۔ ارے عمر بھر سیکھا ہی کیا ہے اس کے سوا، ہمارے زمانے میں پڑھائی لکھائی کا تو رواج ہی نہیں تھا، بس بڑی بوڑھیاں 24 گھنٹے گھرداری کا سبق پڑھاتی رہتی۔ اس وقت ان کی نصیحتیں نہایت بری لگتی تھیں، مگر وقت آنے پر خود بخود ان کی قدر و قیمت کا احساس ہو گیا تھا۔ دادی اپنے زمانے کی باتیں بنانے لگی اور وہ ہمتن گوش ہو جاتی۔ اس روز بھی وہ یوں ہی باتیں کرتے دادی نے سنترے کی چھلکوں کو نہایت باریک کاٹ کر سادیہ سے انہیں دھوپ میں رکھنے کو کہا، تو وہ بے دہانی میں ہی ان کی بات پر عمل کرنے کے بعد اپنے کاموں میں مصروف ہو گئی تھی۔ دھوپ ختم ہوئی تو دادی نے چھلکا اٹھا کر کمرے میں رکھ لیے۔ اگلے 2-3 دن تک وہ مسلسل یہ چھلکے دھوپ میں سکھاتی رہی اور پھر انہیں باریک پیس کر ایک پاؤڈر گھیر کے آٹے میں ملا دیا، ساتھ ہی ساتھ 1 پاؤ بیسن اور تھوڑی سی ہلدی بھی ملا دی اور لے جا کر سادیہ کے سامنے رکھ دیا۔ وہ ابھی قرآن پاک پڑھ کر فارغ ہوئی تھی۔ یہ کیا ہے دادی؟ اپٹن ہے۔ ہائے، اس عمر میں بھی آپ کو اپٹن کی کیا ضرورت پیش آ گئی؟ وہ حیرت سے انہیں دیکھنے کے بعد بولی، بیوقوف، یہ میرے لیے نہیں تمہارے لیے ہے، ابھی اور اسی وقت اس کی تھوڑی سی مقدار لے لو، ذرا سا سرسوں کا تیل اس میں ڈالو اور دودھ ڈال کر لئی سی بنا کر چہرے پر 15-20 منٹ کے لیے مل لو۔ انہوں نے سختی سے ہدایت جاری کی تو وہ گڑبڑا سی گئی، لیکن دادی میں اس کی کیا ضرورت تھی؟ ضرورت تھی جبھی تو بنایا ہے، ذرا رنگت دیکھو اپنی کیسے جھلس کر رہ گئی ہے، ایک دم روکھی پیکھی، حالانکہ بچپن میں تو اچھی بھلی تھی تم۔ یہ صرف اور صرف تمہاری غفلت اور لاپرواہی کا نتیجہ ہے اور کچھ نہیں۔ اور ہاں، اسے احمد کی نظروں سے بچا کے رکھنا، وہ تم سے زیادہ خیال رکھتا ہے اپنا۔ وہ سختی سے کہتی ہوئے باہر نکل گئی اور آخری بات پر سادے کے لیے اپنا کہہ کر دبانا مشکل ہو گیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، باقی کے لیے میری نیکسٹ ایپیسوڈ کو سننا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔